आओ कॉपर, क्या लाए हो? सर, ये एक आदमी आया था, बड़ा ही अजीब सा, उसने आपको देने को कहा। हठात ने हैरत से उसे देखा और अपनी आई सेट ग्लासेस को उतार कर उसे टिश्यू से साफ करने लगा। अच्छा, नाम बताया उसने? नहीं, बस अजीब सी सख्ती से कहा कि चुपचाप आपको दूं। आप मीटिंग में थे तो रुक गया। हठात ने ऐनक पहनी और उसे अंदर आने का इशारा किया। रख दो और मेरे लिए प्लीज़ साथ वाले क्लिनिक से सर दर्द की गोली ले आओ। वहाँ पे नर्स सायरा से कहना, वो दे देंगी। ठीक है सर। दरवाज़ा बंद करके जाना। उसने पार्सल को देखा तो दरवाज़ा बंद करने के बाद अजीब अंदाज में हंसा। ताकत भी बड़ी अजीब शय होती है। अजीब हंसी में उसके मुंह से अजीब ही बात निकली थी। नाउ ओ शाइन ओ पापा। इरहा रिमोट पकड़े उसे माइक समझे बिल्कुल अपने बाप की तरह आंखें बंद किए गाने गा रही थी और झूम रही थी। रिमशा की अम्मी उसे देख रही थी, फिर रिमशा को। मिशी, इसे क्या हुआ है? आज अजीब हरकतें नहीं कर रही? पता नहीं, मैं अभी किचन से आई, मुझे रे बुलाकर गाने लगी। मैंने पूछा क्या हुआ तो कहती, ओ पापा टीवी। ये गुड़िया तो बहुत जल्दी बड़ी होती जा रही है। करो ओ पापा मी शाइन। सिकंदर नीचे आया तो अपनी बेटी को गाते हुए देखकर परेशान हो गया। उफ, उसकी बेटी सारा उसका सरप्राइज खराब करेगी। उसको कितना समझाया था मगर ये ढीठ उसी पर गई थी। ओ नो स्टॉन्ग ओ मी। अस्सलाम वालेकुम। सिकंदर ने ऊंची आवाज में इरहा को चुप करवाने के लिए और सबको अपनी तरफ मतवज्जा करने के लिए अपनी सास को सलाम किया। इरहा ने बाप को देखा तो उसकी आंखें चमक उठी। पापा, वो उछल कर बोली तो उसके हाथ से रिमोट गिर गया। रिमशा ने तासुब से सर हिलाकर झुकते हुए रिमोट उठाया। वालेकुम सलाम बेटा, जीते रहो, कैसे हो आप? सिकंदर ने झुककर अपना कंधा सास को पेश किया, जिस पे सास ने प्यार से थपकी देते हुए उसे दुआ दी। मैं बिल्कुल ठीक। सॉरी आंटी, थका हुआ था, आंख लग गई। इन्होंने खाना खा लिया? अंकल कहाँ हैं? रिमशा कुछ कहने लगी कि उसकी अम्मी बोल पड़ी। वो और भाई किसी काम से गए हुए थे। रिमशा के पापा अब रिटायरमेंट का सोच रहे हैं, तो हमने कहा अब अपने शहर ही आ जाते हैं, तो घर देखने गए हैं। आते होंगे, साथ मिलकर खा लेंगे। रिटायरमेंट की मेरे यार जमाली को जरूरत है। अंकल खामखा क्यों ले रहे हैं, ट्रांसफर करवा लेते यहाँ पर। रे ओके, कुछ खाया पिया? सास के सामने वो जरा लिहाज कर रहा था, वरना बस नहीं चलता रिमशा को घसीट कर बिस्तर पर लिटाता ताकि वो आराम कर ले। रिमशा ने डरते हुए उसे देखा कि कहीं अम्मी के सामने हाइपर ना हो जाए, मगर वो बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था। मगर शेरू का क्या भरोसा था। इरहा बाप की टांग से चिपक गई और कुछ कह रही थी। रिमशा ने सर हिलाया कि वो ठीक है, उसने सूप पिया है। सिकंदर ने झुककर उसे उठाया। इरहा ने सिकंदर का चेहरा थाम कर कहा, पापा ओ पापा, टीवी मम्मी विल सी यू पापा। सिकंदर बेटा, ये बार बार टीवी को हाथ लगाकर आपका नाम ले रही थी, क्या इसने आपको टीवी पे देखा है? सिकंदर ने इरहा को घूरा और वो बाप को कह रही थी इसी तरह गाए, मगर शुक्र उसके अलावा ये बात किसी को समझ नहीं आई थी। मैंने शायद वलीमे की पिक्चर लगाई थी, उसके बाद म्यूजिक लगा होगा तो वही गा रही होगी। एलेक्स कहाँ है? रिमशा ने हाथों के इशारे से बाहर की तरफ इशारा किया। खामोश इरहा। सिकंदर ने संजीदगी से इरहा को टोका, फिर रिमशा के पास आया, उसकी गर्दन का जायजा लिया। रिमशा की अम्मी को फोन आ गया तो फोन बैग से निकालने के लिए झुकी। सिकंदर ने झुककर उस वक्त उसकी गर्दन को छुआ। 10 मिनट बाद तुम ऊपर चली जाना, आराम की जरूरत है। रिमशा का चेहरा लाल हो गया और उसने आंखें दिखाई। सिकंदर, अम्मी है। पापा, किसी मम्मी। रही सही कसर इरहा ने पूरी कर दी। सिकंदर हंस पड़ा। उसने इरहा के मुंह पे हाथ रखा और रिमशा को आंख मारकर वहां से भागा। रिमशा ने रिमोट उठाकर सिकंदर पे हमला करना चाहा, मगर हाथ गिरा दिया। मिशी, तबीयत ठीक है? रिमशा ने माँ को देखा तो वो फोन कान से लगाए उसके लाल चेहरे को देखते हुए बोली। रिमशा तेज होती धड़कन से अपना सर नफी में हिलाने लगी। अरु, नो सिंगिंग। कहा था ना आपको, आप कुछ नहीं कहोगी। मम्मी को पता चल गया तो सैट होंगी, फिर अरु बैड गर्ल बन जाएगी। नो पापा, मी नो बैड। सिकंदर ने उसके दोनों गाल को हाथों में लिए जोर से उसका मुंह भींचा। एलेक्स एक खाकी पार्सल पकड़े उनकी तरफ आया। सिकंदर उसकी तरफ मतवज्जा हुआ। हाँ भाई, ये अब कौन लाया है? चेकिंग की? जी कापू, कोई ड्रग्स और बॉम्ब नहीं है, आपका खिताब लिखा हुआ है।
एलेक्स रूसी जबान में बोलते हुए सिकंदर को खाली पैकेट पकड़ाने लगा। सिकंदर ने उसे पैकेट को थामा। इरहा उस पैकेट को देखने लगी इश्तियाक से और हाथ आगे बढ़ाकर उसे पकड़ना चाहा। सिकंदर ने उसे नो कहा। एलेक्स, उसे कॉमन रूम मत लेकर जाना। उसने इरहा एलेक्स को पकड़ाई तो इरहा ने बाप की गर्दन में बाहें डालकर कहा, नो पापा, नो एली, प्ले एली बैट। क्यों भाई एली, क्यों बैट है? क्या किया है एली ने? एलेक्स भाग के इस लहजे पे कंफ्यूज हो गया। कापू, वो कॉमन रूम जाना चाहती थी। उसे वहां का टीवी उतारना था ताकि वो अपनी मम्मी को आपका गाना दिखा सके। सिकंदर ने गहरा सांस लिया। एलेक्स बुरा नहीं है प्रिंसेस, एली गुड बॉय है। जाओ खेलो, वो आपको आइसक्रीम लेकर देगा। आइसक्रीम का नाम सुनकर इरहा चहक उठी और एलेक्स उसे उठाकर ले गया। सिकंदर विला का गेट खुला तो हनान की सिविक आ रुकी। वो गाड़ी से उतरा तो उसने इरहा को देखा। इरहा ने हनान को देखा तो हाथ हिलाकर नान कहा। एलेक्स ने हनान को सलाम किया। चाचू की जान कैसी है? हनान ने झुककर इरहा के गाल को चूमा। इरहा ने अपने गाल पे हाथ रखा। कापू कहाँ है? अभी अंदर गए हैं। अच्छा ठीक है। इरहा के बाल बिगाड़ते हुए सिकंदर के पास गया। हदाद लैपटॉप पे नजर जमाए आराम से बैठा था। उधर कार्रवाई करते हुए देख रहा था। कार्रवाई के दौरान जो कुछ भी हो रहा था उसको देखते ही उसकी हंसी छूटी थी। उसके फ़ोन पे मैसेज आया। उस फ़ोन पे मौजूद मैसेज को पढ़कर उसने अपनी मुस्कुराहट को रोका। उसके बाद उसके प्राइवेट फ़ोन पे कॉल आने लगी। उसने फ़ोन उठाया। हेलो, हरकुलिस स्पीकिंग। अगले की बात सुनकर उसके माथे पे बल आए, फिर चेहरे पे मुस्कुराहट। ओह, कापू फ़ोन नहीं उठा रहा। रहने दो, उसको बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम बोलो। अच्छा, ले गए हैं। एक जख्मी है, उसे पकड़ा है। और किसकी कार्रवाई थी ये? अच्छा, बात सुनो, अपना बैंक अकाउंट नंबर भेजो, पैसे सेंड करूंगा। मुंह बंद रखना अपना। उस आदमी को हॉस्पिटल भेजकर जान छुड़वाओ। जो कह रहा हूं वो करो। अगर काबू को पता चला तो चमड़ी उधेड़ दूंगा। और जिस लड़की ने अगवा करने वालों की मदद की है उसे पकड़े रखो। मैं कोशिश करूंगा आ सकूं। रूस नहीं तो वीडियो का लिंक से काम चला लेंगे। सिकंदर को खबर नहीं होनी चाहिए। जब फोन आए तो बता देना। मेगन को उठाकर ले गए हैं। कुछ नहीं कहेगा, मैं कह रहा हूं ना, संभाल लूंगा सब। हाथ भी लगा लिया तो मेरा नाम बदल देना। रखता हूं। हदाद ने सिकंदर का सिक्योरिटी अलार्म हैक कर लिया था। मतलब किसी गड़बड़ की खबर सिकंदर को नहीं हो सकती थी। इत्ला मिलने के बाद उसने फ़ोन बंद किया, फिर कैमरे को देखा, फिर अपने फ़ोन को जहां पर उसकी और बख्त की तस्वीर लगी हुई थी। बख्त आंखें बंद किए खिलखिलाते हुए अपने पीछे खड़े हदाद के थोड़ी पे आइसक्रीम के साथ हमला कर रही थी। उसकी नज़रें बख्त पे थीं। फिर बख्तावर का उसी वक्त मैसेज आया। हदाद ने मैसेज को पढ़ा तो हल्का सा मुस्कुराया। थैंक यू चुड़ैल, मुझे शहीद होने से बचा लिया। मैसेज का जवाब फौरन आया। मैंने जहर नहीं मिलाया था। जवाब रूठा सा आया। नहीं, बाहर के खाने का शुक्रिया अदा कर रहा हूं। घर आए तो सही जरा आप। मुझे मिस कर रही हो या मेरी शिद्दतों को? अब की बार जवाब नहीं आया। हदाद हंस पड़ा। आ जाऊं कि नहीं? वो बख्तावर के चेहरे को जहन में सोचते हुए मुस्कुरा उठा। कैसे बोलती बंद कर दिया करता था उसकी। टेप रिकॉर्डिंग बंद हुई तो सिकंदर ने हनान को देखा जिसका चेहरा खुद सुर्ख हो गया था। सिकंदर कुर्सी पर सीधा हुआ और उसने टेप रिकॉर्डिंग फिर चलाई। आगे फॉरवर्ड करके उसने आखिरी लफ्ज को सुना। अगर इरहा तुम्हें प्यारी है तो मुझे रे ऑफ सनशाइन खामोशी से दे दो, वरना उसका मासूम चेहरा वहशती दरिंदों से नोचा हुआ मिलेगा। वहशी दरिंदों से नोचा हुआ मिलेगा। हनान की बर्दाश्त खत्म हो गई और उसने रिकॉर्डर उठाया और गुस्से से जमीन पे पटका। इसकी मौत मेरे हाथों लिखी है शेरू। हाउ डेयर ही। हमारी अरू के लिए इसने इतने घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए। मौत भी मांगेगा ये शख्स तो नहीं मिलेगी। उसने सिकंदर को देखा जिसकी आंखें हद से ज्यादा सुर्ख हो गई थीं। खामोशी थी जो सुनने के बाद टूटी नहीं थी। खामोश सिकंदर हद से ज्यादा खतरनाक था। अब तो उस शख्स ने उसके जख्म पे हाथ रखा था। वो ताज़ा जख्म जो कभी मुंदमिल नहीं होता था। सूफी की चीखें आज भी उसे रातों को डराती थीं। सूफी की जगह इरहा को सोचना उसकी सांसें रोक देता था। शेरू। हनान उसकी खामोशी पे दाड़ा। जानता था कि उसके यार का अक्सर जहन उस वाक़ये की तरफ चला जाता था जहां से वो बमुश्किल मुड़ पाता था। सिकंदर ने उसे देखा, फिर उठा और तेजी से उसकी तरफ गुजरा। कहाँ जा रहे हो? अगर तुमने ड्रिंक को हाथ भी लगाया तो खुदा की कसम मैं तुझे गोली मार दूंगा।
حنان نے اسے روکا۔ سکندر نے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور اوپر والے جم میں گیا۔ اس کا دروازہ کھول کر اس نے اپنی شرٹ اتار کر پھینکی اور باکسنگ بیگ کی طرف گیا جو سب سے زیادہ بھاری اور سخت تھا۔ وہ کپڑا ہاتھوں پہ باندھے بغیر زور سے پنچ مارنے لگا۔ اتنا غصہ نہیں جتنی وحشت شامل تھی۔ وہ اس بیگ پہ نکال رہا تھا۔ حنان کو لگا وہ اس بیگ کو پھاڑ دے گا تب بھی اس کا غصہ کم نہیں ہوگا۔ اس نے جم کا دروازہ لاک کیا اور اپنی شرٹ اتاری۔ اس کو ٹھنڈا کرنا ضروری تھا۔ وہ سکندر کے پاس آیا اور اس کی پسلی سے ذرا نیچے اس نے زور سے پنچ مارا۔ سکندر سی کرتے ہوئے پیچھے ہوا۔ اس نے اپنی غصے سے بھری آنکھیں اٹھائیں۔ حنان نے اپنا ہاتھ اس کی طرف حملہ کرنے کا اشارہ کیا۔ سکندر نے زور سے پنچ حنان کے سینے پہ مارنا چاہا۔ حنان نے اس کے ہاتھ بلاک کر کے اس کے پیٹ پہ مارنا چاہا۔ اسی وقت سکندر نے گھٹنے کا استعمال کیا۔ حنان درد سے کراہتا پیچھے ہوا اور اسے گالی سے نوازا۔ بہت شوق تھا شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالنے کا؟ تو آؤ، تیری تو۔ حنان نے ایک مکہ اس کے منہ پہ مارنا چاہا جو اس کے سائڈ پہ ہونے پر کندھے پہ جا کر لگا۔ اس کے بعد دو عزیز دوست کتوں کی طرح لڑنے کے بعد اپنی فرسٹریشن نکال چکے تھے۔ دونوں کے چہروں کی موت ذاتی طور پر بچت ہو گئی، البتہ سینے، ٹانگ اور پیٹ پہ نیل پڑ گئے تھے۔ حنان نے بیٹھ کر گہرا سانس لیا۔ تم آدمی ہو کہ کتے؟ پھیپھڑے ضائع کر دیتے تو کہاں جاتا میرا مرتضی؟ سکندر نے اسے ٹاول پھینکا اور خود بھی استعمال کرتے ہوئے تکلیف سے کہا، مگر حنان پہ ظاہر نہیں کیا۔ میرے پاس آتا تیری طرح گدھا بننے سے بچت ہو جاتی۔ وہ خبیث ہمارا دماغ خراب کر کے خود مزے سے بیٹھا ہے اور یہاں ہم کچھ نہیں کر رہے سوائے لڑنے کے۔ تو میرے سے لڑا ہی اس لیے تاکہ میں ڈرنک نہ کروں۔ میرے گھر میں شراب کی اب ایک بوتل بھی نہیں ہے۔ بے فکر ہو جاؤ، میرے سے زیادہ میری بیوی جلاد ہے۔ سکندر کے منہ سے ان کی رے کی گستاخی سن کر میرے کان پھٹ کیوں نہیں گئے؟ چل تو پیتا نہ سہی مگر کسی کو پیٹ ڈالتا، اور مجھے غریب نوجوانوں کی زیادہ فکر تھی۔ رے مت بلاؤ اسے ورنہ مرتضی کو یتیم کر دوں گا۔ اب کی بار وہ دھاڑا۔ حنان نے ٹاول سے منہ صاف کیا۔ مصطفیٰ آصف سے بات ہوئی؟ سکندر نے فریج سے انرجی ڈرنک نکالا۔ پینے سے رہے ابا؟ کچھ پتہ چلا؟ شیرو، اب ہمیں تیزی دکھانی ہوگی۔ اب بات حد سے بڑھ رہی ہے۔ ایک دفعہ وہ میرے ہاتھ آ جائے ٹارچر کرنے میں تجھے بھی پیچھے چھوڑ دوں گا۔ بات انہوں نے میری بھتیجی کی ہے۔ اس کی زبان کاٹ کر کتوں کو کھلا دوں گا۔ سکندر نے ڈرنک کا سپ لیا۔ بات اب حد سے بڑھ ہی چکی ہے بڈی۔ ساری حد تو اسی وقت کراس ہو چکی تھی جب اس نے میری رے کا نام لیا تھا۔ وہ اپنی موت کی تاریخ لکھوا چکا ہے، جینے دو ذرا اسے۔ سکندر عجیب انداز میں مسکرایا۔ ذرا سی کروٹ لے کر وہ چونکا، مگر تھکن ایسی تھی کہ آنکھ کھولنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے اس نے رمشا کی آواز سنی تھی۔ اس کا ہاتھ اپنے کندھے اور چہرے پہ بھی محسوس کیا تھا، مگر گنود کی ایسی تاری ہوئی تھی کہ وہ اس کا نام بڑبڑا کر نیند کی وادیوں میں چلا گیا تھا۔ اب وہ بیچ میں چونکا، تب اس نے اپنے ماتھے، گردن، چہرے پہ کوئی چیز گیلی محسوس کی، اور سب سے بڑھ کر کسی کی ننھے منھے ہاتھوں نے اس کو ذرا سی آنکھ کھولنے پر مجبور کیا۔ اس نے دیکھا ارہا پاپا سکھ بولتے ہوئے اپنے چھوٹے ہاتھوں سے کپڑا اس کے چہرے پر رکھ رہی تھی۔ داؤد آر یو اوکے؟ سکندر نے دیکھا رمشا اس کے سائڈ پہ بیٹھی، اس کے ماتھے پہ آئے گیلے بال پیچھے دھکیلتی پریشانی سے بولی، ممی نو سیڈ، پاپا اوکے۔ ارہا کپڑے کو سکندر کے گال پہ کبھی رکھتی کبھی تھوڑی پر۔ وہ ماں کو ایسا کام کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی تو اس نے ماں سے وہ کپڑا لینا چاہا تاکہ وہ خود اپنے پاپا کو ٹھیک کرے۔ اوپر سے اس کی ممی سیڈ تھی۔ ارہا بس کسی کو سیڈ نہیں دیکھ سکتی تھی، خاص کر کے پاپا کو جو آنکھیں نہیں کھول رہے تھے۔ سکندر نے رمشا کو ناسمجھی سے دیکھا، پھر ارہا کو۔ ارو کیا ہوا؟ سکندر کو اپنی آواز پہ بھی حیرت ہوئی جو کافی آہستگی سے نکلی تھی۔ اس کا جسم بھی ٹوٹ رہا تھا۔ ارو باپ کو بولتے اور اسے دیکھتے ہوئے کھلکھلائی، ممی نو سیڈ، پاپا اوکے، پاپا نو سک، پاپا ٹاک، ممی نو کرائے۔ سکندر نے حیرت سے آنکھیں پھیلا کر اسے، پھر رمشا کو دیکھا جو ارہا سے کپڑا لے کر سائڈ باؤل میں ٹھنڈے پانی میں اسے بھگونے لگی۔ مجھے بخار کب سے ہو گیا؟ سکندر اپنے گیلے چہرے پہ ہاتھ رکھ کر ذرا سا اٹھا تو رمشا نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ داؤد آپ شام کو
शावर लेकर बेड पर लेटे टीवी देखते हुए सो गए। मैं आई तो आप बुखार में तप रहे थे, ऊपर से आंखें भी नहीं खोल रहे थे। उसके बाद आप तकलीफ से कराहे तो मैंने चेक किया, आपके सीने और पेट पे नील थे। किसने किया था? वो तकलीफ के बावजूद तेजी से बोल रही थी और उसके माथे पे पट्टी रख रही थी। इरहा ने माँ से कपड़ा लेना चाहा तो रिमशा ने उसे आंखें दिखाई। मम्मी, ई माइंड मी, हेल्पी पापा, नो सिक, नो एंगी, मम्मी सिक। सिकंदर को उलझन हुई जिस पे वो तेजी से उठकर बैठा। दाऊद, रिमशा बोली तो सिकंदर ने जलती आंखों की परवाह किए बगैर उसकी गर्दन का जायजा लिया, जिसमें सूजन जरा सी कम मगर अभी भी काफ़ी ज़्यादा थी। उसकी तबीयत बजाय आराम करने के उसकी खिदमत में लगी हुई थी। ठीक हूँ, मौसम बदल रहा है तो ज़रा सा गर्म हो गया। रही बात निशान की तो ट्रेनिंग के हैं, कोई बड़ी बात नहीं। तुम ऐसे ही बैठी हो, खाना खाया? दवाई का तो होश नहीं होगा, मेरा भी दिमाग खराब है, ऐसी बेफिक्री से सो गया। सिकंदर फिक्रमंदी से कहता अपनी सख्त तबीयत खराब होने के बावजूद उठने लगा कि रिमशा ने उसे रोक दिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लेटें, अगर ज़रा सा हिले तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। रिमशा उसके उठने पर उसे हल्का सा धकेलती हुई बोली, हट्टा कट्टा बंदा हूँ, ज़रा सी बीमारी पे मर नहीं जाऊँगा। और तुम ठीक हो? ये ठीक होना होता है, हालत देख रही हो अपनी। बोलते हुए आंखों में पानी आ रहा है। और ठहरो, मेरी लापरवाही की वजह से सारी चीज़ें मेस्ड अप हुई हैं। वो कहते हुए जाने लगा कि एकदम रिमशा की आंखों में नमी को देखकर रुक गया। रिमशा उसके बाजू पे जोर से हाथ मारते हुए इरहा को उठाने लगी। साफ मतलब था कि जो करना है कर लो, मैं तो अब बात नहीं करने वाली। रे, सिकंदर ने उसका बाजू पकड़ना चाहा। रिमशा ने जोर से झटका। मम्मी, पापा सिक, पापा हेल्पी मम्मी। रिमशा इरहा को लेकर उसके कमरे में जाने लगी। सिकंदर चकराते सर के बावजूद उसके सामने आया। चाहती क्या हो? क्यों जिद करती हो? तुम्हारा दुश्मन थोड़ी हूँ। तुम ठीक नहीं हो तो मैं ठीक कैसे रह सकता हूँ? तुम ठीक हो जाओगी तो मैं बिल्कुल फ्रेश हो जाऊंगा। प्लीज लेटो, मैं अभी तुम्हें खाना खिलाता हूँ। वो इरहा रिमशा से लेने लगा। रिमशा पीछे हो गई। हाथ मत लगाएं, मैं खाना खा चुकी हूँ। फिक्र करने का शुक्रिया, अब हटिए। उसे रिमशा के गुस्से की समझ नहीं आई। रिमशा की आंखों से पानी निकल रहा था। इरहा ने माँ को रोते हुए देखा तो बाप को घूरा। मम्मी सैड, मम्मी क्राई, पापा बैड, यू हर्ट। उल्टा वो बाप की बीमारी भूलकर माँ के गाल को चूमती बाप को डांटने लगी। रिमशा ने इरहा की गर्दन में मुंह दे दिया और सिसकी लेते हुए बोली, अरु, पापा बैड, पापा हर्ट मम्मी। सिकंदर रिमशा के रोने पे परेशान हो गया। इसमें रोने वाली कौन सी बात थी? नहीं लेटना चाहता, ना खिदमत करवाना चाहता है, तो बस सिंपल सी बात थी। पापा गो, मम्मी हर्ट, मम्मी सैड, मम्मी नो क्राई, मम्मी माइन। इरहा माँ को बोलने लगी। उफ, इतनी हसास थी अरु, ये मेलो ड्रामा किस खुशी में खड़ा कर दिया है। सिकंदर ने गुस्से से बोलते हुए उससे इरहा ली, जो नो नो करते बाप की बाहों में आने से इनकार कर रही थी। मगर सिकंदर ने उससे ली और उसे नीचे खड़ा करके रिमशा का हाथ पकड़ा और उसे बेड पे बिठाया और पानी का ग्लास साइड टेबल से उठाकर उसे दिया, जो दुपट्टे से अपनी आंख साफ करते हुए उसे नजरअंदाज कर रही थी। सिकंदर ने चिढ़कर झुकते हुए ग्लास जबरदस्ती उसके होठों के करीब लेकर गया। रिमशा ने गुस्से से पानी का ग्लास उससे लिया और पानी पिया। अच्छा खासा ठीक हूँ, जरा सा बुखार क्या चढ़ गया, मोहतरमा का दिमाग खराब हो गया। समझ क्यों नहीं आती मेरी बात? आपकी बीवी हूँ, आपसे सीखी हैं ऐसी हरकतें। या अल्लाह, लड़की उठ ही गया था, देखो बिल्कुल ठीक हूँ। कहीं से तबीयत खराब लग रही है? खामखा मुझे तपाओ मत। सिकंदर, चुप करके लेट जाएं, वरना मैं अभी मामू के घर चली जाऊंगी, वो भी अरु को लेकर। अरु जानू, मिस्टर बेयर अकेले हैं, जाओ खेलो। वो सिकंदर को इस वक्त सख्त सुनाना चाहती थी और वो नहीं चाहती थी कि इरहा उसकी बातें सुने। इरहा ने सिकंदर को देखा, फिर माँ को, फिर उसने सर हिलाया। मी नो प्ले, मम्मी सिक, मम्मी सैड। अरु, अभी इस वक्त जाओ, रिमशा ने जरा गुस्से से कहा। उसी पल सिकंदर कुछ कहने लगा। दरवाजे पे दस्तक हुई। सिकंदर से झुककर खड़ा होना महाल हो गया। वो भी आ जाओ कहकर रिमशा के साथ बैठ गया। सर बुरी तरह फट रहा था मगर वह किसी को कह नहीं सकता था। जावेद अंदर आया और सिकंदर को देखकर बोला, सर आप ठीक हैं? सऊद को बुलवाया है, थोड़ी देर तक आता होगा। तौबा यार, कोमे में नहीं चला गया, सो गया था, गलती कर दी, सऊद को मना कर दो। अजीब दिमाग खराब हुआ है सबका, तबीयत खराब, ऊपर से सबकी हरकतें उसे
चिढ़ने पे मजबूर कर रही थी। जावेद भाई, अरू को नीचे ले जाएं और इनकी मत सुनिएगा, मैं इन्हें सीधा करती हूँ। सिकंदर ने आंखें जरा सी बंद की और फिर उसे देखा जो नम आंखों से उसे बड़े ही गुस्से से देख रही थी। जावेद बेचारा कश्मकश में पड़ गया। फिर कुछ सोच कर सर हिलाते हुए जूनियर भाग को उठाने लगा, जो माँ के पास जाने लगी। चले जूनियर भाग, कार्टून देखते हैं। इरहा जावेद के बाजुओं में आकर मचलने लगी। नो जाई, मम्मी सैड, मी नो गो। मगर जावेद उसके कान में कुछ कहता बड़े आराम से उसे ले गया। जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ, सिकंदर ने उसे देखा जो अब उठ खड़ी हुई। तुम जैसी जिद्दी लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। अगर तुम्हारी तबीयत खराब ना होती तो। सिकंदर गुस्से से बोल रहा था। उसी वक्त हाथ उठाकर रिमशा ने उसकी बात काटी। आपको अभी तक ना पता चल सका मैं किस बात पे रो रही थी? आपको ज़रा एहसास नहीं है कि मुझे आपकी बातों से कितनी तकलीफ हुई है? बात सोचकर बोल तो लिया करें। सिकंदर ने उंगली अपनी पेशानी पर रखी और उसे देखा, फिर बोला, ऐसा क्या कह दिया है? नहीं लेटना चाहता? अगर तुम कहती हो तो ठीक है, आओ करो फिर मेरी खिदमत। वो बिगड़ कर कहता बिस्तर पे गया और लेट गया। रिमशा उसे देखती रही, फिर दुपट्टे से अपना चेहरा साफ करती इंटरकॉम से सिकंदर के लिए खाना मंगवाया और उसकी तरफ आकर उसके माथे पे हाथ रखा, जो उसके मजाज की तरह बुरी तरह तप रहा था। रिमशा ने उसे देखा, जो अब अपनी आंखें बंद कर चुका था। रिमशा उसके कोने में जाकर बैठी और 3 साल पहले का वाकया उसकी नज़रों के सामने लहराया। सिकंदर के जिस्म से बहता खून, उसकी बंद होती आंखें, उसके लबों से निकले अलविदाई कलमात उसकी रूह को तकरीबन खींच चुके थे। वो ना होता तो उसने मर जाना था, वो ना होता तो अरू भी ना होती। ये दोनों जी रूह उसकी ज़िंदगी को मुकम्मल करते हैं। लफ्ज़ों में कोई कह दे कि उन दोनों ने ओझल हो जाना है तो दिमाग की नसें ही फटने लगती थीं। सिकंदर ने बिला वजह खामोशी महसूस की तो उसने आंखें ज़रा सी खोली। रिमशा अपने हाथों को देखती रो रही थी। सिकंदर को अब उठकर बैठना पड़ा और उसे डांटने की बजाय उसे खींचकर अपने सीने के साथ लगाया। आई एम सॉरी, आइंदा मरने की बात नहीं करूँगा। सिकंदर उसके बताए बिना ही समझ गया था कि वह रोई किस बात पे है। वो हर्ट बहुत कम बातों पे होती थी और जब होती थी तो बुरी तरह होती थी, खास कर सिकंदर की ज़िंदगी के हवाले से कोई बात जब करता था। रिमशा खामोशी से उसे ज़ोर से बाजू पे पंच मारा। सिकंदर मुस्कुराया। प्रैक्टिस की अशद ज़रूरत है, ये तो किसी बच्चे का मुक्का लग रहा है। सिकंदर ने उसके बाल सहलाते हुए कहा, आई हेट यू। रिमशा भराई हुई आवाज़ में बोली। सिकंदर ने उसके बाल बिगाड़े। आई हेट यू मोर, और ख़ास कर इस वक्त तो तुम्हारा गला दबाना चाहता हूँ। सिकंदर ने उसे अलग करते हुए उसके आंसू साफ किए। अजीब, तुम बेबी बन जाती हो। अरू तुमसे ज़्यादा बड़ी लगती है। देखो कैसे डांट के गई है। हालांकि मैंने उसे पाला था, मगर साइट हमेशा तुम्हारी लेती है, जबकि तुम उसे डांटती हो। रिमशा ज़रा मुस्कुराई। क्या कह सकती हूँ, दादीज गर्ल है, आप पे गई है। सिकंदर ने उसके माथे को चूमा और फिर हेडबोर्ड से टेक लगाई। मेरी पैकिंग के लिए एलेक्स को बुलवा लेना और तुम अपनी और अरू के लिए स्नोबर खाला से मदद ले लेना। कल बाई रोड इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे और शाम को ही हमारी फ़्लाइट है। वो भिगोया हुआ कपड़ा उसकी गर्दन पे रखने लगी। एकदम उसकी बात पे साकित हो गई। इतनी ज़्यादा जल्दी कि अब नौबत कल की आ गई यहाँ से जाने की। ऊपर से उसकी और सिकंदर की तबीयत भी खराब थी। सिकंदर तो ऐसे मौक़ों को कैंसिल या डील कर दिया करता था। मेरी बड़ी अहम मीटिंग आ गई है, मैं तुम दोनों को अकेले नहीं छोड़ सकता। जावेद और एलेक्स भी हमारे साथ जाएंगे। पैकिंग ज़्यादा मत करना, बस जो ज़रूरी चीज़ें हैं जैसे कि ज्वेलरी, खास कपड़े, अरू और तुम्हारी चीज़ें वो बस लेकर जानी है। एक काम करो, दुरैना भाभी को बुला लो, वो तुम्हारी सारी मदद कर देंगी। सिकंदर कहते हुए आराम से नींद दराज हो गया। रिमशा हैरत से उसे देख रही थी। ये मीटिंग में क्या खास बात है जिसमें इतनी इमरजेंसी दिखाई जा रही है? सच बताएं, वो डैश आदमी तो आपको तंग नहीं कर रहा? रिमशा की बात पे सिकंदर उसे देखने लगा, मगर उसको कोई जवाब देने की बजाय उसने रिमशा से कपड़ा लिया और अपने माथे पे रखा। मुझे बुखार है, जल्दी से ठीक करो। मुझे। शेरू, मुझे बताएं, कोई सीरियस बात है? आज अम्मी और अब्बू इसलिए मुझसे मिलने आए क्योंकि हम कुछ दिनों के लिए यहाँ से गायब होने लगे हैं। वो तेज़ी से तकलीफ़ की परवाह किए बगैर बोली। अगर ऐसा है तो तुम मुझे रोकोगी? सिकंदर ने उसकी आंखों में देखा। नहीं,
جہاں بات آپ کی اور ارو کی زندگی کی آتی ہے وہاں مجھے اگر اپنے گھر والوں کی شکل بھی ساری زندگی نہ دیکھنی پڑے میں نہیں دیکھوں گی۔ ایٹ لیسٹ مجھے بتائیں تو صحیح۔ اب ایسی بات بھی نہیں ہے، اتنا سیلفش نہیں ہوں کہ تمہیں آنٹی انکل سے دور رکھوں۔ بس کچھ مہینے کی بات ہے، پھر ملو گی تم سب سے۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ وہ بھاگ کا چیپٹر ہمیشہ کے لیے ختم کر رہا تھا اور شاید اب واپس بھی وہ کچھ سال بعد ہی آئیں۔ گھر اور باقی کاروبار کے معاملات وہ پہلے سے کچھ حد تک طے کر چکا تھا، بس اس کے پیچھے جمالی اور حنان نے سارے معاملات دیکھنے تھے۔ گھر کے کچھ سامان شپ کر دیے جانے تھے، باقی اس نے سب کچھ بیچ دینا تھا۔ زندگی بھی بڑی عجیب ہے، ایک جگہ سکون سے ٹکنے کا نام ہی نہیں ہے۔ ایک نیا سفر اور ایک نئی منزل شروع ہو جاتی ہے۔ اس گھر سے اس کی بڑی انسیت ہو گئی تھی، مگر گھر سے زیادہ اسے رے اور ارو عزیز تھے، اور وہ ان کی زندگی کا ایک بھی رسک نہیں لے گا، یہ بات تو طے تھی۔ بختاور نے آخری ٹیسٹ دیکھا جس پر نتیجہ نیگیٹو آیا ہوا تھا۔ وہ اتنے غصے سے اس ٹیسٹ کو دیکھ رہی تھی، حالانکہ وہ سائرہ سے کہہ رہی تھی کہ اسے بیبی نہیں چاہیے، تو وہ اب کیوں اپسیٹ ہو رہی تھی؟ اس نے ٹیسٹ کو جا کر ڈسٹ بین میں پھینکا جہاں پہلے سے 3-4 ٹیسٹ موجود تھے۔ اسے عجیب سی چڑ ہو رہی تھی اور چڑ کے ساتھ رونا بھی آ رہا تھا۔ اسے اپنا فوکس اپنے کریئر میں رکھنا ہوگا۔ ہاتھ دھو کر اس نے حداد کو اسے پکارتے ہوئے سنا۔ وہ آ بھی گیا۔ اس نے ٹاول سے اپنے ہاتھ خشک کیے اور اپنے چہرے کی اداسی کو نظر انداز کرتی واش روم سے باہر آئی۔ مر تو نہیں گئی تم؟ حداد شاید آفس میں موجود اپنی چیزیں رکھ رہا تھا۔ بختاور دروازہ کھول کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ اپنا اوور کوٹ سٹینڈ پہ لٹکاتے ہوئے اسے دیکھنے لگا تو اسے دیکھ کر مسکرایا۔ کب واپس آئی انسٹیٹیوٹ سے؟ وہ آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پہ پیار کرتا کمرے میں گھستے ہوئے بولا، 1 گھنٹہ ہو گیا ہے۔ آپ آج جلدی کیسے؟ اس نے حداد کو دیکھا۔ وہ اپنا سویٹر اتار کر ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کر رہا تھا۔ آج لیکچرز نہیں تھے، تمہیں بتایا نا بچوں کے ایگزامز ہو رہے ہیں۔ 2 میٹنگز تھیں اور بس فارغ۔ کچھ بنانے کی کوشش بھی کی ہے کہ میں ہی ہمیشہ کی طرح کچھ کروں؟ حداد کی بات پہ وقت نے اسے گھورنے کی بجائے نارمل انداز میں کہا، نہیں، سائیوں نے آج بریانی بنانی تھی تو ہمیں بھی بھیج دی۔ وہ عاشر بھائی کے کچھ دوست آ رہے تھے تو اس نے ٹھیک ٹھاک کھانا بنایا تھا۔ فریش ہو جائیں آپ، میں کھانا لگاتی ہوں۔ حداد نے چونکتے ہوئے وقت کو دیکھا۔ روزانہ کسی بات پہ وہ حداد سے لڑتی یا چڑتی ضرور تھی، آج اتنا نارمل کیسے بیہیو کر رہی تھی؟ گرانی لانا کے پاس جاؤ گی؟ اس نے گھڑی اتارتے ہوئے سامنے ٹیبل پہ رکھی۔ بختاور نے نفی میں سر ہلایا۔ آج کول اور شون دکان سنبھالنے کے، میں جاؤں گی تو بس پھر ہو گیا ان سے کام۔ حداد کو وہ بڑی الجھی ہوئی دکھائی دی۔ تو چلی جاؤ بولنگ کھیلنے ان کے ساتھ، بلکہ آج کا دن ان کے ساتھ سپینڈ کرنے کا نہیں بنتا تھا؟ بختاور نے اپنے بالوں کو جوڑے کی شکل میں لپیٹ کر بیڈ سے حداد کی سویٹر اٹھائی۔ میں لانڈری باسکٹ میں انہیں رکھ کے آئی۔ حداد کہنے لگا کہ اس نے سکندر سے بات کرنی ہے، مگر پھر کچھ سوچ کر وہ چپ ہو گیا۔ ہر بات پہ سکندر کو بیچ میں لانے کی ویسے بھی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، میں یہ کپڑے باسکٹ میں پھینکتا ہوں، انہیں بھی لے جانا۔ اور سنو، مجھے شام کو 7 کے ساتھ جانا ہے، دوستوں کے ساتھ گیدرنگ ہے۔ تم گھر کی بجائے گرانی لانا کے پاس چلی جانا، میں وہاں آ جاؤں گا۔ تو ابھی ایسا کرو، میری گرے سویٹر شرٹ میلے کپڑوں میں پڑی ہوگی، اسے مشین میں ڈال کر چلا دو۔ بختاور نے سر ہلایا۔ اس کا فون بجا۔ اس نے دیکھا کال کا لنک لکھا ہوا تھا۔ اس نے فون اٹھایا اور کان سے لگایا۔ اب کیا آفت آ گئی کول؟ بختاور حداد کی سویٹر لے کر لانڈری روم میں آ گئی۔ بھی تم یقین نہیں کرو گی میں نے کس کو دیکھا؟ کال ایسی لڑکیوں کے انداز میں چیخ کر بولا کہ بخت کو اپنا فون کانوں سے ذرا دور کرنا پڑا۔ شون کہاں ہے؟ اور تم کام بھی کر رہے ہو کہ بس لوگوں کو تاڑ رہے ہو؟ بختاور نے سویٹر باسکٹ میں رکھتے ہوئے حداد کی مطلوبہ سویٹر ڈھونڈی۔ دفع کرو، شون کو بھی میں نے پتا ہے کس کو دیکھا۔ سچ میں تم ہوتی تو اسے دیکھ کر بے ہوش ہو جاتی۔ بختاور کو شرٹ مل گئی اور تیزی سے بولی، اپنے آپ کو تو نہیں دیکھ لیا کول؟ اب بک بھی دو۔ بختاور بگڑے ہوئے لہجے میں بولی، بی یو ول ناٹ بلیو، میں نے جیسن مومبا کو دیکھا، میں نے اپنی آنکھوں سے۔ بخت حداد کی شرٹ ڈال چکی تھی، اب ڈٹرجنٹ ڈال رہی تھی۔ جب اس کی بات سنی تو وہ دھیان میں نہیں تھی کہ اس نے اتنا سارا ڈٹرجنٹ ڈال دیا۔ واٹ؟ کیا بول رہے ہو تم؟ تم نے کس کو دیکھا؟ تم سچ میں آ کر دیکھ لو، مجھے پتا تھا تم یقین نہیں کرو گی۔ کال کی بات پہ بختاور کا منہ کھل گیا۔
بولتا تو گول سچ ہی تھا۔ ایک دم جو برا موڈ کا ارادہ کر کے وہ پوری دن گزارنے لگی تھی ایک دم ہی پرجوش ہو گئی۔ اس نے جلدی سے مشین سٹارٹ کی اور سیٹنگ محترمہ غلط کر کے بنا کچھ سوچے نیچے بھاگی۔ اللہ میرے سائیوں کو بلا لوں مگر وہ تو بزی ہوگی، جلدی بھاگو سائرہ کو منانے کے چکر میں وہ بھاگ ہی نہ جائے۔ خود سے کہتے اس نے گاڑی کی چابی اور جیکٹ اٹھائی اور فٹ گھر سے باہر نکلی۔ اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ بعد میں کتنا ہنگامہ کرنے والا تھا حداد۔ سکندر نے اپنی گلاسز اتاری اور ارہا کو دیکھا جو اس کی گود میں سو چکی تھی۔ اس نے رمشا کو دیکھا جو حیرت سے اس جیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ داؤد، ہم اس میں سفر کریں گے، اس نے بڑی آہستگی سے کہا۔ سکندر ہنس پڑا۔ میرے خیال سے شاید اسی میں سفر کریں گے۔ یا اللہ سکندر، آپ کے پاس کتنا پیسہ ہے؟ رمشا بیگ اٹھا کر دروازہ کھول کر اتری۔ سکندر نے احتیاط سے ارہا کو اٹھایا۔ جاوید نے اس کا دروازہ کھولا اور ارہا اس سے لی۔ رمشا گرین اور پرپل کمبینیشن کے اسٹائلش ڈریس میں اپنے کم سوجے ہوئے منہ سے اچھی لگ رہی تھی۔ سکندر بخار سے تپے ہوئے لال چہرے میں عجیب انداز میں پورے کالے کپڑے میں پرکشش مافیا مین لگ رہا تھا۔ پیسہ اتنا بھی نہیں ہے کہ جہاز خرید لوں، یہ کسی اور کا ہے۔ رمشا کو کہتے ہوئے وہ سامنے بندے کی طرف بڑھا جو دیکھنے میں فورنر لگ رہا تھا۔ گڈ آفٹرنون کاپو، مصطفیٰ سر نے بتا دیا ہوگا آپ کو کہ آج پلین نے پاکستان لینڈ کرنا تھا کل کی بجائے۔ آپ کو جلدی بلانے کے لیے معذرت کر رہے تھے، اصل میں کچھ مینٹیننس کا کام بھی تھا۔ سکندر نے سر ہلا کر اس سے ہاتھ ملایا۔ نہیں ٹھیک کیا، ویسے بھی ایک دن ضائع کروانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ مینٹیننس؟ آر یو شور؟ پلین میں کوئی پرابلم نہیں ہے نا؟ سکندر کا آخر میں لہجہ سخت ہو گیا۔ وہ مینیجر بھی گھبرا گیا۔ نو سر، وہ فارمیلٹیز ہی ہیں، آئیے بس 15 منٹ میں ہم فلائی کرنے والے ہیں۔ سکندر نے اسے دیکھا، پھر رمشا کو جو ارہا کو جاوید سے لینے لگی کیونکہ ارہا نیند میں اٹھ گئی تھی اور ماں کے پاس جانا چاہتی تھی۔ بریکٹ بہت صبح صبح جو نکلنا پڑ گیا تھا، مگر محترمہ کی جیسے ہی نظر پلین پہ گئی اس کی آنکھیں اشتیاق سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ ممی ہو ایروپلین، ممی می ڈاؤن۔ ارہا کو اب نیچے اترنا تھا۔ نو ارو، رمشا نے اسے ٹوکا۔ سکندر مسکرایا انہیں دیکھ کر۔ الیکس، ارو کو اندر لے جاؤ۔ رے تم بھی جاؤ۔ سکندر مصطفیٰ کو کال کرنے لگا۔ الیکس ارہا کو پکڑنے لگا۔ نو ایلی، می ڈاؤن، ایروپلین، ہو۔ سکندر نے دیکھا حنان کی کال آ رہی تھی۔ وہ ہنسا۔ ہاں بھائی، ابھی رخصت ہوئے پورا دن بھی نہیں ہوا اور تو بے تاب ماں کی طرح دوسری بار کال کر رہا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ فلائی کرنے والا ہے نا تو؟ کمینے، پورا لاہور تیرے جانے پہ ویران ہو گیا ہے۔ انکل اتنے اپسٹ تھے، کہہ رہے تھے جیل میں رونق کون لگائے گا اب؟ مرتضیٰ نے بھی ریں لگائی ہوئی ہے، پتہ چل گیا کہ بھا ملک چھوڑ کر جا رہا ہے۔ جمالی کو کہنا فکر مت کرے، میرے جیسے بہت سے گنڈے آ جائیں گے، تیار رہیں۔ اور تو رو تو نہیں رہا میری جدائی میں؟ سکندر ذرا اداس ہو گیا۔ خبیث، بہت سے گنڈے آ جائیں، بھا تو بھا ہے، بھا کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، اور میں کیوں رہوں گا؟ میں تو بہت خوش ہوں، تیری مصیبتوں سے جان تو چھوٹے گی میری۔ حنان چیئر پہ گھومتا ان دونوں کی بچپن اور جوانی کی تصویر جو سامنے اس کے ٹیبل پہ رکھی تھی اسے دیکھ رہا تھا۔ پتہ نہیں دل بہت بے چین ہو گیا تھا اس کے جانے پر، بہت ہی ویرانی چھوڑ گیا تھا۔ 2 دن آنسو بہائے کال نہ کی نا تو نے، تم میرا نام بھی شیرو نہیں، سکندر بولا۔ ابھی کچھ گھنٹوں پہلے حنان اسے بھینچے گلے لگائے چھوڑنے کا نام نہیں لے رہا تھا، عجیب سا اداس دکھائی دے رہا تھا۔ سکندر نے دھمو کے اس کی کمر پہ مارے مگر وہ چھوڑنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ابھی چھوڑ دے، لوگوں کو شک ہو جائے گا، ہمارا افیئر سب کے سامنے آ گیا تو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ بدلے میں حنان نے اسے بازو پہ مارا۔ پہلی دفعہ تو نہیں جا رہا، آ جاؤں گا۔ پہلی دفعہ تو نہیں جا رہا، آ جاؤں گا، نہیں آیا تو اپنے 10-12 بچوں سمیت آ جانا۔ بدلے میں حنان نے اسے گالی دی تو سکندر نے شرارت سے کہا، سوری، مجھے تم میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ سکندر نے حنان کو کہتے ہوئے سنا کہ وہ اسے انفارم کرتا رہے گا ہر چیز کے بارے میں۔ ہاں ویسے بھی دیر ہو رہی ہے، چلتا ہوں، اپنا بھابھی اور مرتضیٰ کا خیال رکھنا۔ سکندر کو پتہ نہیں کیوں جیسے کچھ عجیب لگا۔ فون بند کر کے وہ جیٹ کی طرف بڑھا۔ شون اندر داخل ہوا تو اس کے منہ پہ سیدھا بریڈ کا پیکٹ جا کر لگا۔ شکر تھا کہ بریڈ کے پیکٹ
ہی تھا، ورنہ کچھ اور ہوتا تو۔ لیکن یہ حرکت کس کی تھی؟ میں تمہارا خون پی جاؤں گی کول۔ ایک اور بریڈ کا پیکٹ کے ساتھ کول بھی گرتا اٹھتا اس کے سامنے آیا۔ کول نے شون کو دیکھا تو تیزی سے بولا، بھائی مجھے بچاؤ، یہ میری جان لے گی۔ اب تو نے کیا کیا ہے کول؟ پھر غصے سے ہانپتی جار کا پیکٹ پکڑے بخت اس طرف آئی اور وہ خونخوار نظروں سے کول کو دیکھ رہی تھی۔ ہٹ جاؤ شون، یہ آج زندہ نہیں بچے گا میرے ہاتھوں۔ پی، سچ میں تم نے پوری نہیں سنی؟ کول شون کے پیچھے ہوتے ہوئے بیچارگی سے چلایا۔ بخت غصے سے آگے آنے لگی کہ شون نے بخت کے بازو کو پکڑا۔ ایزی ایزی، ہوا کیا ہے؟ اس نے کیا کیا ہے مجھے بتاؤ، میں اسے سیدھا کرتا ہوں۔ اس نے پیچھے ذرا مڑ کر کول کو گھورا۔ یار میری بات سنو، میں نے کچھ نہیں کہا، بس کہا میں نے جیسن مومبا کو دیکھا۔ شون اس سے پہلے کچھ کہتا بخت غصے سے بولی، تو بکتے نا، کہاں دیکھا ہے؟ بس دیکھا ہے، بس دیکھا۔ شون، اس الو نے مجھے کال کی کہ اس نے جیسن مومبا کو دیکھا اور مجھے جلدی آنے کا کہا۔ میں بڑی ایمرجنسی میں یہاں آئی اور جب شاپ میں پہنچی تو میں نے پوچھا کہاں ہے، تو وہ کہتا ہے ٹی وی پہ آیا تھا، کمرشل میں۔ وہ اس کی اصلی باڈی نہیں ہے، وہ بڑا سوکھا سا ہے، وہ بڑے ریسلر کا جسم پہنتا ہے اور وہ گنجا بھی ہے۔ یہ یونی میں پتہ نہیں کیسے ہے، دماغ کی جگہ بھوسا بھرا ہے۔ بی، کم سے کم یونی میں تو ہوں، تم نے تو ابھی اپنا ہائی اسکول بھی مکمل نہیں کیا۔ کول نے یہ کہہ کر غضب کر دیا۔ بختاور نے اس کے بال پکڑ لیے۔ شون تو پریشان ہو گیا، اس نے بختاور کو کھینچا، بدلے میں کول کے لمبے بلونڈ بال بھی کھچ گئے۔ حداد ٹاول سے اپنے بال رگڑتے ہوئے کمرے میں آیا تو اس نے عجیب سی اسمیل اپنے ارد گرد محسوس کی۔ وہ تیزی سے باہر نکلا کہ کہیں بختاور نے نیچے سے تو کچھ نہیں جلا دیا، مگر اسمیل لانڈری سے آ رہی تھی۔ وہ تیزی سے گیا تو اس نے اپنا سر پکڑ لیا۔ بختاور واشنگ مشین خراب کر چکی تھی۔ بختاور عالم، کیا کروں میں تمہارا؟ اس نے سوئچ بند کیا اور دھاڑتے ہوئے بختاور کو پکارا، مگر بختاور تو کسی اور کا منہ توڑنے میں مصروف تھی۔ وہ اس کو پھر پکارتے ہوئے نیچے آیا تو وہاں بختاور کا نام و نشان ہی نہیں تھا۔ یہ لڑکی میرے ہاتھوں سے مرے گی۔ وہ غصے سے پھر اوپر گیا اور بختاور کو کال کرنے کے لیے فون کمرے سے لینے گیا۔ فون اٹھا کر اس نے دیکھا تو چونک اٹھا، پھر کچھ سوچ کر اس نے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیر کر کال ملائی۔ میگن مل گئی اسے؟ گڈ۔ ملاقات ہوئی اس سے کہ نہیں؟ اچھا ٹھیک ہے۔ کاپو یا حنان کو خبر ملی اس بارے میں؟ ابھی تک نہیں ملی؟ گڈ، بس کل تک اسے خبر کر دینا۔ میرا نام کہیں سے بھی نہیں آنا چاہیے، ورنہ تم جانتے ہو کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ میرے بندے تمہارے گھر کے باہر موجود ہیں، بس جو کہا ہے وہ کرتے جاؤ تو زندگی پرسکون پاؤ گے۔ حداد نے مزید اسے کسی چیز کے بارے میں ہدایت کی۔ اس نے مڑ کر بخت کی تصویر دیکھی تو بولا، سوری بخت، مگر میں مجبور ہوں۔ کہتے ہوئے اس کی ایک بھوری آنکھ عجیب ہو گئی۔ شون نے گاڑی پارک کر کے اسے دیکھا، جو سینے پہ بازو لپیٹے بہت بگڑے ہوئے موڈ میں دکھائی دے رہی تھی۔ کیا ہوا ہے تمہیں بی؟ حداد برو نے کچھ کہا؟ میں حداد کی وجہ سے نہیں بگڑی، میں تمہارے اسٹوپڈ ٹوین کی وجہ سے کڑ رہی ہوں۔ اتنی خوشی خوشی میں اپنے شوہر کو چھوڑ کر آئی کہ جیسن مومبا سے ملوں گی، اور وہ ڈفر۔ خیر تمہیں کوئی ضرورت نہیں تھی شون میرے پیچھے آنے کی، میں نے صحیح سلامت آ جانا تھا۔ بختاور پونی سے نکلے اپنے بے تحاشا لٹوں کو کانوں کے پیچھے کرنے لگی۔ اچھا، جس طرح سٹور بگاڑ کر آئی ہو تم، اس سے تو نہیں لگ رہا تھا کہ تم صحیح سلامت گھر پہنچتی۔ سٹور کے لیے تو میں اور گرینی لانا معاف بھی کر دیتے، مگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو تمہارے اس جیسن مومبا اور تمہارے وہ ڈان ماموں نے ہمیں جان سے مار دینا تھا۔ بختاور اس کی بات پہ ایک دم ہنس پڑی اور مکہ اس کی بازو پہ مارا۔ کتنے سیلفش ہو تم شون، میری پرواہ نہیں ہے تمہیں۔ شون ہنس پڑا، بالکل بھی نہیں بھائی، جان بہت عزیز ہے ہمیں۔ ویسے تمہاری غصے کی سمجھ میں نہیں آئی، جیسن مومبا سے زیادہ ہینڈسم تمہارا شوہر ہے، اور اس بیچارے کو بھوکا چھوڑ کر تم دوڑ چلی آئی۔ شرم کرو لڑکی، اب جاؤ، یہ نہ ہو تمہیں ڈھونڈتے وہ ہلکان ہو جائے۔ شام کو چلو گی نا؟ بختاور اس سے چابی لے کر نفی میں سا ہلانے لگی۔ آج تو لگ رہا ہے میرے سامنے جو آئے گا اس کا گلا دبا دوں گی، اس لیے بیسٹ کا گھر پہ رہنا ٹھیک ہے۔ اب دعا کرو حداد کا نہ حشر کر دوں میں۔ شون ہنس کر گاڑی سے اترا۔ اب تو خدا ہی بچائے حداد برو کو تم سے۔ بختاور نے اسے گھورا اور دروازہ بند کر کے گھر کی طرف بڑھی، اور دروازہ کھولا تو بڑے محتاط انداز میں اندر داخل ہوئی، مگر کوئی فائدہ نہیں تھا۔ سامنے دیوار بن کے کھڑا حداد اسے بڑے غصے سے گھور رہا تھا۔
बख्तावर ने बड़ी ही मासूमियत से आंखें मटका कर अपने शौहर को देखा, फिर बड़ी नरमी से बोली, मुझे लगता है मैं गाड़ी में कुछ भूल। मगर हदाद ने उसे मौका ही नहीं दिया, उसका बाजू पकड़कर खींचता हुआ ऊपर लेकर जाने लगा। हदाद, आई एम सॉरी, मैं वो ज़रा काम से गई थी, सच में। आउच हदाद, मुझे दर्द हो रहा है। मगर हदाद उसको अनसुनी करता लॉन्ड्री रूम में लेकर गया और उसका बाजू छोड़ा। बख्त उसे घूरती अपने बाजू को रगड़ने लगी तो एकदम चौंक कर वॉशिंग मशीन को देखा। उसका मुंह एकदम खुल गया। इसका हशर किया है क्या? साथ में हमेशा की तरह मेरी फेवरेट स्वेटर शर्ट भी बर्बाद की। हदाद ने ऊपर बड़ी अजीब सी गीली खराब हुई शर्ट पे बख्तावर को दिखाई। तुम किस दुनिया में रहती हो बख्तावर? हाँ, छोटी बच्ची हो क्या? इरहा को भी तुमसे ज्यादा समझ होगी। मुझे समझ नहीं आता तुम्हारी हरकतों पे रोऊं या हंसूं। समझा के गया था कि मशीन कैसे इस्तेमाल करनी है, डिटर्जेंट कितना डालना है। गधे से गधे पागल इंसान को भी मेरी बात समझ में आ जाए, मगर तुम तो सदा की डीट। मेरी क्लास के स्टूडेंट को देखकर मुझे एहसास होता है तुम तो बहुत ज़्यादा छोटी हो। बख्तावर ने एकदम उसे देखा और स्वेटर शर्ट ज़ोर से उसके सीने पे फेंका। तो आप मेरे से शादी करने पे पछता रहे हैं? बख्तावर का लहजा शाकी था। हदाद ने गुस्से से डिटर्जेंट का खुला पैकेट उठाया और उस पे फेंका। बख्तावर तेज़ी से चीख कर पीछे हुई। फ्रैंकली स्पीकिंग, हाँ, पछता रहा हूँ तुमसे शादी करके। तुम किसी की भांजी और बेटी अच्छी बन सकती हो मगर बीवी नहीं। बख्तावर ने अपने जिस्म को जोर से हिलाया और अपने मुंह पे आते पाउडर को हाथ से झटका। व्हाट द हेल हदाद, आर यू मैड? हाँ हूँ मैड। तुम्हें तुम्हारे अंदाज में बात समझानी पड़ेगी मुझे। बख्तावर ने आगे बढ़कर लिक्विड कंफर्टर पता नहीं क्या उसका कैप खोल कर हदाद पे फेंका। दोनों में कूट कूट के बचपना भरा हुआ था। दोनों को बस जो कुछ मिलता गया एक दूसरे पे फेंकते गए। ज़बान से ज़्यादा वो हाथ का इस्तेमाल करते थे। यानी कि हद हो गई, अब तो शादी भी हो गई है उनकी। बहुत अच्छा हुआ मशीन के साथ, वैसे भी किसी काम की नहीं थी। बख्तावर ने पाउडर उसके बालों में फेंकते हुए कहा। हदाद ने उसका बाजू पकड़कर उसे घुमाया। हाँ हाँ, मेरा तो पैसा जैसे हराम का है ना, जो चीज़ आराम से ले लूँ। वो उसके कानों में गुर्राया। बख्तावर ने अपना बाजू उसकी गिरफ्त से निकालना चाहा कि हदाद ने उसकी कमर के गिर्द बाजू फैला दिए और वो उससे पहले झुककर कोई शरारत करता। उसी वक्त घर की बेल बजी। बख्तावर ने नाखून उसके बाजू पे गाढ़े। हदाद ने तेज़ी से बाजू छोड़ा मगर बख्तावर ने उसके बाल मुट्ठी में लेकर उसे रोका। हदाद, उसने हदाद पे हमला करना चाहा। हदाद ने उसका चेहरा घुमाकर अपने बिल्कुल करीब किया। दोनों ही इस वक्त अजूबा लग रहे थे मगर हदाद को इस जंगली रूप में बहुत प्यारी भी लगी। बख्त पे प्यार भी इसी रूप में आता था। अजीब बात थी, मगर वो हदाद था, ना समझने वाली चीज़। छोड़ो मुझे जंगली आदमी। बख्तावर ने उसकी उंगलियां अपने बालों से निकालनी चाही मगर हदाद ने मज़ीद उसे अपने करीब कर लिया। दोबारा मुझे नोचने की गलती मत करना, उसने जिस लहजे में कहा था। बख्तावर की आंखें फैल गईं। वरना क्या करेंगे? मैं मामा। हदाद ने अपनी शिद्दत दिखाकर उसे छोड़ा और लॉन्ड्री से बाहर निकला। वरना का जवाब मैं बाद में दूंगा, लेकिन तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। बख्तावर ने अपने चिपचिपे हाथ देखे। ऊपर से हदाद की हरकतें, वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ी। हदाद जंगली बिल्ली के पीछे आने पर अलर्ट हो गया था तो तेज़ी से हुलिये की परवाह किए बगैर दरवाज़ा खोलकर बाहर जाने वाला था कि रिमशा और सिकंदर के साथ इरहा को देखकर हैरान होते हुए रुक गया, बल्कि हैरान से ज़्यादा शॉक्ड हो गया। सिकंदर यहाँ क्या कर रहा है? सिकंदर ने हदाद की हुलिया का जायज़ा लिया, फिर उसके पीछे चीख के आती बख्त को, जिसकी नज़र जैसे ही सिकंदर, रिमशा और इरहा पे गई तो 1 मिनट के लिए ठहर गई। उसके बाद चहक कर उसने मामा का नाम लिया और इरहा को रिमशा से लेने लगी कि हदाद ने उसके बाजू को पकड़ कर रोका। इरहा बख्त और अपने नाना को देखकर चहकी। नाना, पी, आप पी। ये कौन सी जंगी अजीम चिड़ी है? मामू, ये आप सर्फ से नहाए हैं? रिमशा हंसते हुए दोनों को देखते हुए बोली। सिकंदर ने अपनी ग्लासेस उतारी और हदाद को देखने के बाद बोला, अब तुम लोग हमारा मुंह देखते रहोगे या अंदर आने के लिए रास्ता भी दोगे? सिकंदर की बात सुनकर बख्त ने फौरन हदाद को साइड पे किया। आप तो हटें। आइए मामा यार, आप सबने तो मुझे बहुत खुश कर दिया।
सॉरी, मैं तो आप सारों को हक कर लेती, मगर मेरे प्यारे से शौहर ने मुझे याद दिलाया कि मैं किस हुलिये में हूँ। बख्तावर ने चहक कर कहते हुए हदाद को देखा, जिसका चेहरा सिकंदर को देखने के बाद अजीब हो गया था, मगर किसी ने भी नोटिस नहीं किया। कोई बात नहीं बच्चे, मगर तुम दोनों कर क्या रहे थे? क्या लॉन्ड्री में थे? उसने उनकी हुलिये की तरफ इशारा किया। बख्त कुछ कहने लगी तो हदाद बोल पड़ा, बस छोटी मोटी गड़बड़ हो गई थी, उसको हैंडल कर रहे थे। तुम दोनों का आना सरप्राइजिंग था, बताया क्यों नहीं, हम रेडी रहते। फिर एकदम वो चौंक पड़ा जब दो दो बैग्स पकड़े जावेद और एलेक्स अंदर आए। ये दोनों भी आ गए। अरे आप लोग भी? मामा यार, बहुत लंबे टाइम के लिए लगता है आप और आप ही आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। ब्रैकेट, हेलो एलेक्स, स्विट्ज़रलैंड में खुश आमदीद। बख्त उर्दू में जावेद से और रूसी ज़बान में एलेक्स से मुखातिब हुई, जिस पे हदाद हैरान रह गया। इसे कब से रूसी ज़बान आती है? जावेद और एलेक्स ने मुस्कुराकर अपनी तरफ से जवाब दिया। सिकंदर ने अपनी जैकेट उतार कर घर का जायज़ा लिया। रिमशा ने इरहा को उतारा, जो उन सब को छोड़कर छोटे से लाउंज की तरफ भागी, क्योंकि उसकी तेज़ नज़रें हदाद के सामने पड़े मॉडल वाले स्केलेटन पे पड़ गई। सिकंदर ने भी देख लिया और अफसोस से सर हिलाते हुए अपनी बेटी की तरफ बढ़ा। आप दोनों अपना हुलिया दुरुस्त कर आए। वैसे सिकंदर को इन्फॉर्म करना चाहिए था। ऐसे बिन बुलाए आने पे माजरत, मगर अचानक आना पड़ा। मुझे तो बताया भी नहीं सिकंदर ने, वरना मैं कम से कम आपको ही मैसेज कर देती। मामू, हम बैठे हैं, आप बेफिक्र हो जाएं। रिमशा उन दोनों को बोली जब हदाद जावेद और एलेक्स से मुखातिब हुआ। बख्त ने रिमशा को घूरा और कुछ कहने लगी कि हदाद बीच में बोल पड़ा, सही कह रही हो, वाकई इन्फॉर्म करना चाहिए था। खैर मैं चेंज करके आया। बख्त, इनको सेटल करो। उसने सिकंदर को देखा जो इरहा से स्केलेटन ले रहा था। अरु नहीं, दिस इज़ स्केरी, ये नाना का है। जबकि इरहा जो उसकी टांग पकड़ चुकी थी, खींचते हुए बाप को ज़रा सा घूर कर बोली, पापा ई माइन, नो नाना, मी प्ले, ई जोकी। ये जोकर नहीं है स्वीट हार्ट। वो उनसे नज़रें हटाता बख्त या रिमशा के कुछ कहने से पहले ही तेज़ी से ऊपर गया। ये तो फजूल ही बोलते हैं। आपको सेटल करूं, फिर अपना हुलिया दुरुस्त करूं, इसके बाद आप लोगों के खाने का इंतज़ाम भी करना है। अल्लाह, आपी और मामा, मैं बता नहीं सकती आपके आने पे कितना खुश हुई हूँ। मुझे लगा मैं अपने प्यारे मुल्क वापस आ गई हूँ। वो बोलते उस तरफ आई जहाँ हमेशा की तरह बाप बेटी क्यूट सी बहस में लगे हुए थे। अरु, इसे मेरी तरफ से तोड़ दो, तुम्हारे नाना ने वैसे भी कुछ नहीं कहना। तौबा, ये दोनों कम थे कि तुम भी शुरू हो गई। बख्त, अरु पापा की बात सुनो। इस तरह एक खुशगवार मंजर से हटकर ऊपर चलते हैं, जहां हदाद अपने कमरे में आया और उसने दरवाज़ा बंद किया और अपने मुंह पे हाथ फेरा। गॉड, ये यहाँ क्या कर रहा है? अब मैं रशिया कैसे जाऊंगा या काम कैसे करूंगा? डैम इट! उसने दांत पीसते हुए आहिस्तगी से कहकर अपने सर पे हाथ फेरा, फिर एकदम चौंका। कहीं इसे शक तो नहीं हो गया? कहीं इसे मेरे काम का तो पता नहीं चल गया? सोचते हुए उसे गुस्सा नए सिरे से चढ़ा। कोई तो बात है, वरना सिकंदर बगैर बताए ना आता। मुझे वो ज़रूर बताता, कोई बात है, मुझे पता लगाना होगा। उसने बालों को मुट्ठी में लेते हुए खुद से तय किया, फिर वॉशरूम की तरफ बढ़ा। बेचारे को अब फिर से हुलिया दुरुस्त करना था। कभी कभी वो भी एक बच्चा ही बन जाता था। टाई बांध कर वो कोट पहनने के लिए मुड़ा। उसे उठाने लगा जब हया ने उसके उठाने से पहले ही पकड़ लिया। किधर जाने का इरादा है मिस्टर? मुस्तफ़ा मुस्कुराया। हमेशा की तरह काम पे। तबीयत ठीक है ना? मॉर्निंग सिकनेस तो नहीं हुई? हाँ, अभी बिस्किट और जूस अलान के कहने पे पी कर ऊपर आई हूँ। हया मुस्तफ़ा को कोट पहनाने के लिए बढ़ी। मुस्तफ़ा ने मुड़कर उसको उसका काम करने दिया। बॉयज़ चले गए स्कूल? मुस्तफ़ा कोट के कॉलर ठीक करते हुए हया से बोला, जिसका वजूद मुस्तफ़ा की वजह से आईने में छुप गया था। जी, अभी 5 मिनट पहले गए हैं। मुस्तफ़ा कहाँ जा रहे हैं? क्या मीटिंग इस दफ़ा शहर में नहीं है? मुस्तफ़ा रुका, फिर मुड़ा और हया को बाजुओं में लेकर उसे ज़रा सा उठाकर अपने चेहरे के सामने लाया। मैंने लैपटॉप पे रिमाइंडर लगा दिया है, उन्हें फॉलो करती रहना। मैं कैमरे पे नज़र रखूँगा। अगर ज़रा सी अपने मामले में कोताही की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हया ने मुस्तफ़ा के कंधे पे हाथ रखा। वो तो मैं कर लूँगी, मगर बताना पसंद फरमाएंगे कि जा कहाँ रहे हैं आप? 1 दिन के लिए वर्सा और 2 दिन के लिए क्रोशिया। कुछ काम निपटाने हैं, आ जाऊंगा, मगर इन दिनों में बहुत एहतियात करनी है।
بوائز کو میں نے ان کے فونز میں وائس کال میں ہدایات دے دی ہیں۔ بلی اور فجر کو بھی کہہ دیا ہے کہ وہ شام کو چکر لگا جایا کریں۔ حیا پلیز ایسا کوئی کام نہ کرنا جو مجھے غصہ دلائے۔ وہ حیا کو چوم کر سنجیدگی سے بولا۔ حیا نے مصطفیٰ کی تھوڑی پکڑ کے ہلائی۔ پرومس ہسبینڈ، آپ اور آپ کی بیٹی کے لیے کچھ بھی۔ گڈ گرل، اب میں سکون سے جا سکتا ہوں۔ مصطفیٰ نے اسے ایک بار پیار کر کے نیچے اتارا۔ تو میں امید نہ کروں نا 10,000 مسڈ کال اور 20,000 میسیجز کی؟ حیا شرارت سے اس کی ٹائی کو چھیڑتے ہوئے بولی۔ مصطفیٰ نے اس کی تھوڑی پکڑی اور اپنی روشن بلو آنکھوں سے دیکھا۔ ویڈیو کال کروں گا اور وہ بھی 1000 بار۔ بولو کیا کر لو گی؟ اس کی نظروں میں کچھ تھا جس پہ حیا آنکھیں جھکانے پہ مجبور ہو گئی۔ مصطفیٰ جھک کر کچھ کرنے ہی والا تھا کہ دروازے پہ نوک ہوا۔ مصطفیٰ بدمزہ ہو گیا۔ یہ ضرور براق ہوگا، کچھ نہ کچھ بھول جاتا ہے۔ اتنا شریف نہیں ہے آپ کا بیٹا، دھڑام کر کے آ جانا تھا۔ کم ان۔ حیا نے مسکرا کر بولتے ہوئے اپنے گرد شال ٹھیک کرتے ہوئے نوک کرنے والے کو اندر بلایا۔ آنے والا پیٹر تھا۔ مصطفیٰ اب متوجہ ہوا کیونکہ پیٹر بلا وجہ ایسے نہیں آیا کرتا تھا۔ آؤ پیٹر، خیریت؟ مصطفیٰ کی بجائے حیا بولی۔ یپ، آل گڈ سر، پلین تو آ چکا ہے مگر کاپو نہیں آئے۔ کاپو کے نہ آنے کا سن کر مصطفیٰ نے سر ہلایا۔ کوئی مسئلہ نہیں، وہ کل سیدھا کروشیا آئے گا۔ یہ کروشیا ہی لکھا ہوا ہے، رشیا کہنا چاہیے تھا لیکن کروشیا ہی لکھا ہوا ہے۔ اب میرے نالج میں کروشیا کوئی کنٹری نہیں ہے، رشیا ہی ہونا چاہیے تھا یہ۔ اور ایک ورسا بہت لکھا ہوا ہے، اب نہ میں ورسا جانتی نہ میں کروشیا جانتی۔ اوکے خیر، اب میں پڑھ رہی ہوں جو لکھا ہوا ہے۔ ورسا میں ویسے بھی اس کو کوئی کام نہیں ہے۔ اور کچھ بتانا تھا؟ یس، ورسا کی میٹنگ میں مالی شو نہیں ہوگا۔ مصطفیٰ کے ماتھے پہ اب کی بار بل آ گئے۔ مگر میں مالی شو کی وجہ سے جا رہا ہوں؟ مجھے تو پکی خبر ملی تھی کہ وہ آئے گا، تو یہ کیا ہے؟ کہیں اسے شک تو نہیں ہو گیا کہ کاپو آ گیا ہے؟ کاپو کی آمد کی کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے تھی۔ مصطفیٰ اب کی بار سختی سے بولا۔ حیا جو چھوٹی سی باسکٹ جو شیشے کے ساتھ موجود تھی اسے اٹھانے لگی جب مصطفیٰ کی بات پہ چونکی۔ مجھے نہیں لگتا خبر ہوئی ہے، کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، مگر اب آپ ورسا جائیں گے؟ جانا تو پڑے گا، پتہ تو کروں کہ آخر چال کیا ہے اس کی۔ تم گاڑی تیار رکھو، میں آ رہا ہوں۔ وہ سر ہلا کر چل پڑا۔ مصطفیٰ، یہ کاپو کون ہے؟ مصطفیٰ جو دراز سے اپنی فائل نکالنے لگا تو ایک دم حیا کی بات سن کر بولا، ہے کوئی میرے بزنس میں انوالوڈ بیبی گرل؟ کاپو بڑا ہی عجیب نام ہے، یہ کوئی لقب تو نہیں ہے؟ مصطفیٰ فائل نکالتے ہوئے اس کو کھول کر دیکھنے لگا، اس کے بعد اس کو سائن کرنے کے لیے بیڈ پہ بیٹھا۔ لقب ہی سمجھو، خیر تم اب کیا کرو گی؟ یوگا کے بعد براق کے لیے بریانی بنانی ہے، کب سے بول رہا تھا میرا بیٹا۔ آج فارغ ہوں کیونکہ آپ بھی نہیں ہوں گے، اس کے بعد تھوڑا ریسٹ کرنے کے بعد فجر کے پاس جاؤں گی۔ کک سے بنوا لو بیبی، براق کو سمجھنا چاہیے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی۔ مصطفیٰ فائل سائن کرنے کے بعد اٹھا اور اپنا بیگ اٹھانے لگا جو اس نے رات کو ہی پیک کر لیا تھا۔ وہ کھانا نہیں کھائے گا ورنہ بے فکر ہو جائے۔ یہ ولی کو دے دینا، اور میں دہرا رہا ہوں، حیا اپنا خیال رکھنا۔ حیا نے مسکراہٹ دبا کر سر ہلایا۔ مصطفیٰ نے اس کے دونوں گال تھام کر ہمیشہ کی طرح اس پر اپنا پیار نچھاور کرتے ہوئے کہا، تم کس کی ہو بیبی گرل؟ فی الحال تو اپنے بچوں کی ہوں۔ حیا شرارت سے بولی، نہیں تم صرف میری ہو، اونلی مائن۔ مصطفیٰ کی آنکھوں اور لہجے میں پوزیسیونیس آ گئی جو 12 سال پہلے اس کو دیکھ کر آئی تھی۔ یار بخت، یہ اتنی تکلفات کی کیا ضرورت تھی یار؟ ہم سب کا چند گھنٹوں کا سٹے تھا جرمنی میں، وہاں ہم لوگ کھانا کھا کر ہی آئے تھے۔ اچھا، آپ لوگ جرمنی میں رکے تھے، کیسا تھا؟ میں اور حداد سوچ رہے تھے کہ میرا کورس ختم ہو جائے تو جائیں گے۔ بختاور گرما گرم سوپ کا ڈھکن کھول کر اس میں چمچ رکھتے ہوئے رمشا سے بولی۔ اصل میں ارو کی طبیعت بیچ میں ذرا عجیب ہو گئی تھی، پیٹ اپسیٹ تھا۔ سکندر کا تو پتہ ہے نا کہ پریشان ہو جاتے ہیں، رکنے کا فیصلہ کیا۔ جرمنی میں کوئی ان کا جاننے والا تھا، اس کے گھر لے گئے۔ پاکستانی تھا، وہاں سے ارو کا چیک اپ کرایا، کھانا شانا کھا کر پھر بس یہاں موجود ہیں۔ بخت کیا کیا منگوا لیا بتاؤ تو صحیح۔ رمشا بخت کی مدد کے لیے آگے بڑھی کہ بخت نے بازو آگے کیا۔ سوری، آپ مہمان ہیں ہماری، دیکھیں جیسے ماما اور ارو آرام سے بیٹھے ہیں، آپ بھی چل کریں، میں بس کھانا سیٹ کر رہی ہوں اور کچھ نہیں۔ بے فکر ہو جائیں، آپ کی طرح بالکل سگڑ نہیں ہوں، بقول آپ کے ماموں کے۔
रिमशा ने उसे घूरा। तुम अभी बच्ची हो चंदा, और मुझे कौन सा अच्छा पकाना आता है, बस अभी तक तजर्बे ही करती हूँ। बख्त, जी आपी। बख्तावर अब चावल का बाउल निकाल रही थी तो रिमशा को बोली, तुम खुश तो होना चंदा। बख्तावर मुड़ी। रिमशा उसको देख रही थी। आप और मामा की दुआएं साथ हैं, खुश कैसे नहीं होंगे। हदात ने स्टेथोस्कोप से इरहा की हार्ट बीट चेक की। इरहा ना ना कहते हुए उसे स्टेथोस्कोप छीनना चाहती थी कि हदात ने टोका, नाना मी नो सिक, पापा सिक, पापा हर्ट, मम्मी क्राई। इरहा की फराटे से चलती जबान पे अब सिकंदर अरू को घूरने लगा। हैं, मामा क्यों क्राई? सिकंदर, रिमशा क्यों रो रही थी? हदाद ने अब सिकंदर को देखा जो सर झटक कर अपनी दाढ़ी पे हाथ फेरते हुए सामने चलते टीवी को देखकर बोला, कुछ नहीं, कल बुखार था तो ज़रा परेशान हो जाती है तुम्हारी भांजी। हत्ता कि रिमशा को भी इन्फेक्शन हुआ। हैरानी तौर पे उसने हमदान की दी हुई दवाई ली तो अब ठीक बोल रही है। ये तो ठीक है ना? रिमशा के तो चेहरे के उस हिस्से की सूजन देखकर ही समझ गया था मैं, और उसे कुछ नहीं हुआ, बस फ्लाई सिकनेस हो जाती है बच्चों को। नाना मी गिव मी हेल्प यू। इरहा ने स्टेथोस्कोप हदाद से छीनना चाहा। नो अरू, ये डेंजरस है। वैसे दाऊद तुम्हारी बेटी तुम्हारी तरह जिद्दी है। नाना, नो मी गिव नाना, बैड नाना, नो हेल्प पापा सिक। एक सेकंड, तुम्हारे पापा को चेक कर लूँ, फिर दूंगा। उसने इरहा का मुंह भींच कर उसको प्यार किया। इरहा ने घूर कर अपने गाल पे हाथ मारा। तुम्हारा चेहरा अभी भी सुर्ख है, टेम्परेचर कितना था? सिकंदर थका हुआ लग रहा था मगर अपनी आंखें घुमाते हुए बोला, मैं ठीक हूँ, बस मौसम की तब्दीली से जिस्म गर्म सर्द होता रहता है। माना कि तुम पत्थर के बने हुए आदमी हो, मगर हवा पानी का असर तो होता ही है ना। लोगों का ख्याल रखते हो तो थोड़ी सी अपने ऊपर तवज्जो भी दे दिया करो। हदात ने सिकंदर का हाथ पकड़ कर चेक किया तो सिकंदर ने अपना हाथ हटाया। ठीक हूँ मैं यार, अब आहिस्ता बोलो, बहुत परेशान हो जाएगी। तुमने चेकअप ना करवाया तो मैं यही करूँगा, उसको बताकर, फिर उसको रोते हुए तुम खुद संभालना। तुम जैसा कमीना आदमी मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। लो, देख लो और जान छोड़ो मेरी। सिकंदर सीधा हुआ तो हदात के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। तुम आईना नहीं देखते क्या? सिकंदर ने उसे तेज नजरों से देखा मगर उसके होंठ जरा से खींचे। नाना मी बोन मी गिव भू। अब उसे हदात का वो ढांचा याद आ गया तो सोफे से उतरकर हदात का स्वेटर खींचने लगी। भू सबको खा जाएगा इरहा, भू बहुत डरावना है। हदात ने सिकंदर को थर्मामीटर दिया और सिकंदर की नब्ज चेक की। बुखार वाकई तेज था मगर उसने किसी पे जाहिर नहीं करने दिया था। मी पापा हेल्प, पापा किक, पापा टीमी, मैं हर्ट भू नो हर्ट मी। दरअसल इरहा कहना चाह रही थी वो ढांचे से नहीं डरती, वो और पापा मिलकर ढांचे को मारेंगे और ट्रैम्पल करेंगे अगर उसने हर्ट करने की कोशिश की तो। हदाद उस छोटी सी जूनियर भा को देखने लगा जो बहादुर भी थी। इसे तो कहीं ट्रेनिंग नहीं देने लगे तुम? सिकंदर ने थर्मामीटर मुंह से निकाल कर हदाद को दिया। इसे लोग ऐसे ही जूनियर भा नहीं कहते। अरू अब चुप, नाना को तंग नहीं करो। सिकंदर ने कह दिया तो इरहा को चुप होना पड़ा और बाजू सीने पे लपेट कर बाप की तरह माथे पे बल डाल कर बोली, नो लिसन अरू, नो लाइकी अरू। खुद से बुड़बुड़ाते हुए वो माँ की तरफ किचन में गई। उसकी बात सुनकर हदाद हंस पड़ा। ये ड्रामा क्वीन बख्त बेगम पे कैसे चली गई? कहते हुए उसने टेम्परेचर चेक किया तो एकदम संजीदा हो गया। 103। पता था मुझे। क्या 103? मामा, आपका चेहरा क्यों इतना तप रहा है? कुछ नहीं हुआ, खाना लग गया क्या? सिकंदर नज़रअंदाज करके उठने लगा। हदात ने उसका रास्ता रोका। तुम्हारे इस अजीम मामा को 103 बुखार है, बजाय आराम करने के इसने सोचा ठंडे मुल्क में आकर अपने आप को मजीद टॉर्चर दूं, है ना? सिकंदर का दिल किया कि उसका मुंह तोड़ दे। ज़रा सा जिस्म गर्म है, बख्त खामखा बकवास कर रहा है। मगर बख्त ने अनसुनी करते हुए सिकंदर के हाथ को पकड़ा। मेरे अल्लाह, और मैंने इतने आराम से आपको बैठने दिया?
आप ही की तबीयत भी मुझे सही नहीं लगी। इरहा का भी बताया कि उसकी वजह से आपको रास्ते में रुकना पड़ा। आप लोग मुझे खुश करने आए हैं या परेशान? चुप करके फौरन चलें ऊपर। हदाद ठंडा पानी और कपड़ा लाएं। तौबा, ऊपर से कमरा भी इतना गर्म किया है हमने। मामा ये स्वेटर उतार दें। बख्त ने सिकंदर को खींचते हुए ऊपर लेकर जाना चाहा कि सिकंदर ने रोका। बच्चे बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी बात क्यों नहीं सुनते? बख्त, अब तुम ही इन्हें सेट करो। मेरी बात तो सुनी नहीं है, कोई भी बात करो झटक देते हैं। बख्तावर अब बिल्कुल इरहा की तरह सिकंदर को घूरने लगी। सिकंदर को बेइख्तियार बख्त पे प्यार आया। उसके सर पे हाथ रख कर जरा से बाल बिगाड़े। झटक के दिखाएं। अब उन्होंने बिस्तर से उतरने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, और ये मेरा घर है, किसी भाषा की नहीं चलेगी। अब हदाद और सिकंदर हंस पड़े। इरहा मामा को ड्राइंग रूम से पुकार रही थी। ये धमकी तो सिर्फ तुम ही दे सकती हो, हम कुछ कहें तो हमें आंखें दिखाते हैं। तुम्हारे सामने कैसे शिकायती बिल्ली बन जाती है रे, तुम्हें तो देखता हूं मैं। इन्हें आप बाद में देखना, पहले मुझसे तो निपटें। चलें, ताकि मैं आपके लिए नीचे से सूप लाऊं। तो अपहादी हो गई है, बिल्कुल पराया ही कर दिया है, कुछ समझा ही नहीं है मुझे। सिकंदर को नाचार बख्तावर की बात माननी पड़ी। रिमशा ड्राइंग रूम में गई तो हदाद भी उसके पीछे आया। गुड़िया, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? दिखाओ ये सूजन किस वजह से हुई? पता नहीं, अचानक ही हो गया, आप फिक्र न करें। यहाँ तो सभी बीमार हो गए, अजीब ही कोई मौसम हुआ है। आप भी कमज़ोर लग रहे हैं। बस एक वैम्पायर से शादी करा दी, यही तो होना था। अच्छा, अभी दर्द हो रहा है? लाइक बोलने में प्रॉब्लम तो नहीं हो रही? हाँ, खिंचाव और ज़रा सा दर्द होता है, बाकी ठीक है। आओ बैठो। इरहा ने अच्छा किया रौनक लगा दी। हदाद ने इरहा के सर पे हाथ फेरा, जो नगेट्स को सॉस में डालकर खाने की कोशिश कर रही थी, मगर अपने चेहरे पे जगह जगह सॉस लगा दी। रिमशा ने झुककर टिश्यू से उसका मुंह साफ किया तो इरहा मुंह माँ से दूर करने लगी। मम्मी मी ईट, मम्मी मी हंगी। हाँ हाँ, खाने से नहीं रोक रही मैं, खाओ तुम। हदाद मुस्कुराया, मगर उसको देखते हुए उसकी आंख बेहद अजीब हो गई। उनमें दुख भी था, उनमें खौफ भी था और पछतावा भी। ये तीनों रंग लम्हों में गायब हुए। एक बात वैसे पूछनी थी बच्चे, वो कहते हुए एकदम कुर्सी घसीट कर बैठा और उंगलियों को बाहम मिलाए बोला। वहाँ पीछे कुछ हुआ है क्या, जिस तरह अचानक आना हुआ? वो अब ऐसे तो नहीं पूछ सकता था कि एकदम बिना बताए आने के पीछे आखिर सिकंदर का मकसद क्या था, जबकि उसने रूस भी जाना था। एक तो सिकंदर की नज़रें और दिमाग इतना शातिर था कि उसके सामने झूठ पे मोहतात होकर बोलना पड़ता था। एकदम उसकी आमद पर उसे गुस्सा भी आ रहा था और कंफ्यूज भी हो रहा था। रिमशा झुक कर सिकंदर की प्लेट तैयार करने लगी। मामू, बस अचानक सिकंदर का दिल किया आने का, मुझे भी आखिरी मोमेंट में बताया। वैसे भी आजकल वैसे ही वक्त के लिए उदास हो रहे थे। सॉरी, जावेद और एलेक्स को भी साथ ले आए, मगर सिकंदर ने किसी से मिलने भी जाना है। अब हदाद, जो गार्लिक ब्रेड उठा रहा था, एकदम चौंक उठा। वो कहीं जा रहा है? जी, मेरे ख्याल से उनसे मिलने जिनके प्लेन में आए थे। बहुत अच्छे हैं। सिकंदर ने बताया कि उन्होंने मेरा और अरू का वीज़ा लगा दिया, शायद एक्सटेंड भी कर दें। रिमशा की बात सुनकर वह बिल्कुल चुप हो गया। फिर अपने लिए फ्राइड राइस डालते हुए बोला, तो तुम लोग प्राइवेट प्लेन में आए थे? नाइस। किसका था? कोई ऑस्ट्रेलिया में होते हैं, मुस्तफ़ा शायद नाम है। अच्छा मामू, मैं सिकंदर को सेटल करके आई, आप अरू को देख लें, इसका कोई पता नहीं होता। रिमशा कहते हुए चल पड़ी। मम्मी मी ड्रिंक। माँ को जाते हुए देखकर इरहा बोली। हदाद मुस्तफ़ा का नाम दोहराते हुए इरहा के लिए ग्लास में ड्रिंक डालकर देने लगा। इरहा घूरने लगी। मी नो टेक नाना, मी नो ड्रिंक नाना, बैड, मी नो गिव। हदाद हंस पड़ा। सॉरी अरू, मैं आपको दूंगा, आई प्रॉमिस। अब ये लो प्रिंसेस। इरहा को पिलाने में उसने आगे बढ़कर मदद की। इरहा ने अपने छोटे से हाथ से ग्लास को थामा, मगर हदाद ने ग्लास नहीं छोड़ा। दैट्स माई गर्ल, वेरी गुड। यार तुम तो बहुत जल्दी बड़ी हो गई प्रिंसेस। मी नो प्रिंसेस नाना, मी जोकी। हंसते हुए उसका एकदम ख्याल सिकंदर की तरफ गया। ये कौन है मुस्तफ़ा? सिकंदर लाजमी किसी वजह से आया है। उसने अपना फ़ोन निकाला और किसी को मैसेज टेक्स्ट किया। सो मेरे अजीज़ लिसनर्स, दिस वॉज द एंड ऑफ दिस एपिसोड। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल बिकॉज दैट्स हाउ यू कैन इनकरेज मी
And that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.